मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। में जिसका किसी भी तरह से मंजन न बिखरा हो तो फिर वो अल्लाह रसूल का नाम इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। आपने मंजन देखे हैं ना, बसों में जब जाते हैं, एक आम आदमी जाके मंजन बेचेगा नहीं बेचता, लेकिन जब वो कहते हैं अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, फिर वो नमाज रोज़े की तरगीब देता है, फिर चेहरे पे दाढ़ी होती है, पगड़ी होती है, फिर कहते हैं 5 रुपए की टॉफ़ी गले को साफ़ करती है, लोग एकदम उससे लेते हैं कि यार बड़ा नेक परहेजगार आदमी है। जिस हकीम की दुकान ना चल रही हो वो तिब्बे नबवी का लेबल लगा के अपना मंजन मार्केट में बेचना कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में मैं इलाज करता हूँ। कलौंजी में हर बीमारी की शिफा है, हमने कलौंजी से 20 किस्म की दवाएं बनाई है, बुखारी की हदीस है। तो मंजन मार्केट में क्या होता है? कोरोना का इलाज कुरान हदीस की रोशनी में, कैंसर का इलाज कुरान और सुन्नत की रोशनी में। अब तो डॉक्टरों ने भी ये रोशनी इस्तेमाल करना, बास डॉक्टरों ने, सब तो नहीं। तो जिसका मंजन न बिक रहा हो, रूहानी वाले तो बेचते ही मंजन कुरान और सुन्नत का है। भाई कुरान में शिफा है, भाई मेरी बेगम से बन नहीं रही है, ओ भाई तेरी बेगम पे जादू है। भाई डॉक्टर साहब, वो रूहानी साहब, आपको कैसे पता चला जादू है? अबे क्या नबी पे जब जादू हुआ था तो तेरी बेगम पे नहीं हो सकता? अच्छा फिर उसका इलाज क्या? कुरान में शिफा है। कुरान में जब शिफा है तो किसी भी मौलवी साहब से दम करवा लेना, तेरे वाले कुरान में क्यों है? कुरान में शिफा। ऐसी बातें कुरान कुरान करके उल्लू बना के उसकी बेगम मार्केट से शाट। 2 आदमियों को तो मैंने अभी आपके सामने, एक तो कल का वाक्य, चंद दिन पहले का, और भी बहुत सारे वाक्य आते हैं। बेगम क्या हुई तो मंजन क्या बिकता है? मजहब का। बहुत आराम से मलका सबा ने कहा ये मजहब का लेबल लगा रहे हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम, यानी इनकी दावत में क्या है? अल्लाह, तौहीद। तो अगर ये वाकई नेक आदमी है ना, वाकई नेक है, हम इससे नहीं लड़ सकते, फिर हम इससे नहीं लड़ सकते वाकई। ये यानी इसे जो हमारी हुकूमत गिरानी है और अपनी हुकूमत कायम करनी है, अगर ये अल्लाह का निज़ाम नाफिज करना चाहते हैं तो फिर हम इससे नहीं लड़ सकते। और अगर ये ज़मीन के लिए जंग है, जैसे कि उस ज़माने में अब भी होती है, उस ज़माने में क्या ज़मीनों के लिए जंग होती है ना, भाई उस इलाके पे भी कब्जा हो जाए, उस इलाके पे भी कब्जा हो जाए, उसके पेट्रोल के कुएं मेरे पास आ जाए, उधर गैस के कुएं मेरे पास आ जाए, कोयले की कानें हमारे। अब तो यही जंगें हो रही हैं दुनिया में, लेबल उसमें कुछ और लगाया जाता है, पीछे यही होता है। नज़रियाती जंग नहीं होती अब। तो अगर ये मादा परस्ती की जंग है तो भाई इसको इतने हदिये दो, इतना पैसा दो कि ये पैसा देख के अपनी दावत और तहरीक से पीछे हट जाएं। क्या बेहतरीन जहानत है या नहीं है? लिहाजा कहने लगी जंग में जल्दी नहीं करनी, क्योंकि हमें फतह के बजाय शिकस्त भी हो सकती है। इन्नल मुलूका इज़ा दखलू क़रियतन, याद रखो जब शिकस्त होती है ना तो बादशाह लोग जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं, अफसदूहा, उस बस्ती का बेड़ा गरक कर देते हैं। वजालू आइज़्ज़त अहलिहा अज़िल्लतन, कौम के मुअज़्ज़ज़ लोगों को जलील कर देते हैं। वकज़ालिका यफ़अलून, अगर ये हक पर नहीं हुए और हमारी इनसे जंग हुई और बिलफर्ज इनको फतह हो गई तो हमारा भी अंजाम यही होगा। उसके ये भी तो देखो ना, ये भी हो सकता है। लिहाजा जल्दबाजी ना करो, इसको हम आजमाते हैं कि ये वाकई अल्लाह का नेक बंदा है, नजरिए की बेस पे जंग करना चाह रहे हैं, या सिर्फ जमीनी जंग है, मादा की जंग है, इनको हुकूमत का नशा है। तो इन्नी मुरसिलतुन इलैहिम बिहदियतिन, बहुत महंगे महंगे हदिये गिफ्ट इनके पास भेजती हूं मैं, बहुत महंगे महंगे तोहफे भेजती हूं इनके पास। हीरे जो जाहिर है उनके पास तो बहुत कुछ था। फनाज़िरतुन, फिर मैं देखती हूं बिमा यरजिउल मुरसलून, कि जो मैं कासिद भेजूं वो क्या वापस पैगाम लेकर आते हैं। अगर इनकी दावत में थोड़ी लचक हो गई ना, थोड़ी सी भी लचक हो गई, इसका मतलब इनको अपनी तहरीक पर खुद ही एतमाद नहीं। इसकी मिसाल ऐसे जैसे आपने 3 तलाक़ें दी और मुफ्ती साहब ने फतवा दिया, बीवी हराम हो गई, उसके बाद अगले दिन आप खूब नोटों का थैला लेकर आए, मुफ्ती साहब हराम हुई है कि नहीं हुई है? मुफ्ती साहब कहेंगे दोबारा बताना किस तरह से दी थी। अगर ये दोबारा सवाल पूछा जा रहा है, मतलब नोट का थैला नहीं था, तो फिर तो ज्यादा डिटेल में नहीं गए थे। अब जब थैला मिला है तो थोड़ा लहजे में क्या आ गई है? नरमी। इट मीन्स कि ये मौलवी साहब 2 नंबर आदमी है। भाई थैले से पहले भी वही मसला है, थैले के अगर डिटेल तलब थी तो फिर कल ही ले लेते हैं ना तफसील। क्या ख्याल है भाई? तो अब क्या है कि जी उसने क्या किया, इन्नी मुरसिलतुन इलैहिम बिहदियतिन, बहुत सारे हदाया भेजे। तो क्या हुआ, सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जब आए तो सुलेमान अलैहिस्सलाम की दावत में बजाय लचक पैदा होने के और सख्ती पैदा हो गई। और क्या हो गई? सख्ती। क़ाल अतुमिद्दूननी बिमाल,
تم مجھے پیسوں کے ذریعے میری ہیلپ کر رہے ہو, یہ کیا کر رہے ہو بھائی؟ میں بات تم سے کیا کر رہا ہوں؟ اللہ کی بات کر رہا ہوں, توحید کی بات کر رہا ہوں. شرک چھوڑ دو, انسان بچ کے انسان کا بچہ بن کے کیا ہو, چلی آؤ, اور تم مجھے پیسے دے رہی ہو. فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم, قاصدین سے کہا اس کو بتا دینا کہ جو کچھ اللہ نے مجھے دیا ہے نا وہ تم سے بہت زیادہ ہے. یعنی ویسے بھی میں اس دعوت سے پیچھے نہیں ہٹوں گا, اور پیسے ویسوں کی تو میرے سے بات ہی نہیں کرو, پیسوں کی تو مجھ سے بات ہی نہیں کرو. ارجع الیہم, اور پھر اس کو بولا کہ اب تو واپس چلا جا, اب خط نہیں آئے گا. ہدہد کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ خط و کتابت کرتا رہے گا. ہدہد کے اور بھی بہت سارے کام, اس کی تو غیر حاضری ہو جاتی ہے, بہت سارے کام نمٹ جاتے ہیں, رہ جاتے ہیں ہمارے. ارجع الیہم, قاصد سے کہا واپس. فلناتینہم بجنود لا قبل لہم بہا, اب خط نہیں آئے گا, قاصد نہیں آئے گا, اب فوج لڑائی کی تیاری شروع کر رہی ہے. ہم ایسا لشکر لے کے حملہ کرنے آ رہے ہیں, لا قبل لہم بہا, یہ لوگ اس کا مقابلہ کرنے کا تصور ہی نہیں کر سکتے. اتنی بڑی فوج ہوگی, اتنے گھوڑے, اتنی تلواریں, جو بھی, پھر زرہیں اور لوہے کے جنگی ٹوپیاں, پورے جاہو جلال کے ساتھ ہم اس سمت میں جا رہے ہیں جہاں گوگل نے ہمیں, وہ ہدہد نے ہمیں بتائی ہے. اس زمانے کا گوگل ہدہد ہی تھا. لا قبل لہم بہا ولنخرجنہم منہا اذلۃ, اور جب ہم لڑیں گے نا تو انہیں اس علاقے سے عزت کے ساتھ رخصت نہیں کریں گے کہ سب کو گرفتار کر کے صوفے پہ بٹھایا ہم نے کہ جی ایکچولی آپ چونکہ ہم سے لڑ کے تھک گئے ہوں گے تو آپ لوگ چائے وائے پئیں اور جہاں جہاں اپنے اپنے گاؤں دیہاتوں میں جانے وہاں تشریف لے جائیں. نا نا نا, ہم ان کو رسوا کر کے نکالیں گے. وہم صاغرون, اور یہ عزتدار لوگ ذلیل ہو چکے ہوں گے, کیونکہ جنگ میں تو پھر جنگ ہوتی ہے. ملکہ سبا کو اندازہ ہو گیا بھائی یہ پیسوں کی لالچ ان میں نہیں ہے. فوراً کیا کہنے لگی, تو ہدہد یہ سے ہے نا, یہ مخابرے کا کام کر رہا تھا, جا کے جو بھی ہے نا پرچیاں لا رہا تھا وہاں سے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو پتہ چل گیا کہ جی ملکہ سبا نے پورا جو قافلہ اپنا, جو بھی اس کے آرمی کا چیف ہوگا یا جتنے بھی لوگ تھے ان کے ساتھ پلان کیا, جا کے تفتیش احوال کے لیے ہم وہاں چلتے ہیں. جنگ بندی کا فیصلہ نہیں کیا, لیکن اب اس دعوت کو اس نے ویلیو دینا شروع کر دی کہ بھئی یہ ایسی بات نہیں ہے, جا کے ہمیں ملنا پڑے گا. تو ملکہ سبا اپنے قافلے کے ساتھ پورے جاہو جلال کے ساتھ نکل گئی سفر پہ. لمبے لمبے سفر ہوتے تھے اونٹوں پہ, گھوڑوں پہ. تو وہ نکلی ہے تو ادھر سلیمان علیہ السلام کو خبر ہو گئی کہ بھئی وہ آ رہی ہے. تو سلیمان علیہ السلام نے سوچا اب یہاں حکمت کہ اس کو معجزے دکھائے جائیں, کیونکہ مقصد کسی کی گردنیں اڑانا, خامخواہ میں مارنا پیٹنا نہیں ہے. مقصد تو یہ ہے کہ بھئی دعوت سننے کے لیے تیار تو ہو نا, جب تیار ہو تو پھر ہم اس کو دکھائیں گے معجزے. اور ظاہر ہے معجزے پیغمبروں ہی کے ہاتھ پہ ظاہر ہوتے ہیں. تو اس وقت ارادہ کیا سلیمان علیہ السلام نے 2 معجزے دکھانے کا. ایک یہ کہ اس کا تخت اس کے آنے سے پہلے یہاں آ جائے, وہ دیکھ کے حیران ہو جائے گی بھئی یہ کیا یہ یہاں کیسے آ گیا, یہ تو اللہ ہی کا کام ہو سکتا ہے, یہ مخلوق کے بس میں نہیں ہے. دوسرا, ایسا بہترین شیشے کا فرش بنایا, اتنا خوبصورت تھا کہ وہ دیکھنے میں تالاب لگتا تھا, پانی, لہریں تھیں اس میں. تو وہ جب یہ دیکھے گی تو وہ یقین آ جائے گا کہ بھئی یہ کس کا کام ہے, یہ اللہ کا کام ہو سکتا ہے, یہ معجزہ ہو سکتا ہے. تو سلیمان علیہ السلام نے کہا ایا ایھا الملأ ایکم یاتینی بعرشھا قبل ان یاتونی مسلمین, کون ہے جو اس کا تخت یہاں آنے سے پہلے اٹھا کے لے آئے. وہ تو چل پڑی ہے, اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے تخت آ جائے. قال عفریت من الجن, ایک بڑا جن کھڑا ہوا اور کہنے لگا انا آتیک بہ, میں لے کر آؤں گا, قبل ان تقوم من مقامک, آپ کی مجلس برخاست ہونے سے پہلے یہ تخت یہاں پر رکھا ہوا ہوگا. جن تھا یار, اللہ اس جن سے سب کو بچا کے رکھے. آئی بات سمجھ میں؟ قال الذی عندہ علم من الکتاب, ایک بزرگ تھے جن کے پاس زبور کا علم تھا, اللہ والے بزرگ تھے. انہوں نے کہا, انسان تھے وہ, انہوں نے کہا انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک. حضرت یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے لاؤں گا, یہ جن ہے, آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے آپ کے سامنے تخت حاضر. یہ کہا اور تخت حاضر, کیونکہ پلک جھپکنے میں تو بس کہنے کی دیر لگتی ہے نا, اور تخت کیا تھا بولو, حاضر. اٹ از کالڈ کرامت. اس کو کیا کہتے ہیں؟ کرامت.